कसौटी दे रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। बच्चा आपका होशियार है, अब देखिए कि मजहब का दामन उसके हाथ में है कि नहीं। मजहब का दामन हाथ में है, कामयाब होगा। मजहब का दामन हाथ में नहीं है, कामयाब नहीं होगा। चौथी कसौटी को जरा ध्यान में रखिएगा। बच्चा है, मजहब को सही समझता है कि गलत समझता है? बच्चा है, मजहब को सही समझता है तो कामयाब होगा, मजहब को गलत समझता है तो नाकाम होगा। आज देखिए वसीम रिजवी है लखनऊ का, वो मुसलमान होकर के ये कहता है कि कुरान की फलां आयत को निकाल दिया जाए। दुश्मन ने ऐसा नहीं कहा, लेकिन वो मुसलमान होकर के कहता है। क्यों? उसको बचपन में असली तालीम मिली, दीन की तालीम नहीं मिली, मुर्तद हो गया, इस्लाम से खारिज हो गया। इसलिए आप डॉक्टर बनाइए, प्रोफेसर बनाइए, लेकिन पहले अपने बच्चे को मुसलमान बनाइए, वरना दूसरा सलमान रुश्दी बनेगा और वसीम रिजवी बनेगा। ध्यान दीजिएगा, बहुत खूबसूरत नमूना लेकर के आ रहा है। कैसे पता चलेगा कि यह जवान कामयाब होगा? नमूना दे रहा हूं। अगर हलाल और हराम की तमीज है तो समझ जाइए जवान कामयाब होगा। अगर हराम को हराम नहीं समझता, ये कामयाब नहीं होगा। दूसरी कसौटी दे रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। जवान है, उसमें देखिए वो 10 के नफा को देखता है, अपने नफा को नहीं। 10 का नुकसान नहीं करता, अपना नुकसान करता है, 10 का नुकसान नहीं करता, तो समझ जाइए कामयाब है। अगर 10 को नुकसान पहुंचा रहा है, अपने नफे को देख रहा, कामयाब नहीं। जवान है, दूसरे का अदब नहीं करता, कामयाब नहीं होगा। जवान है, दूसरे का अदब करता है, कामयाब होगा। आखिरी कसौटी बता रहा हूं, जवान को नौकरी मिल गई, तनख्वाह अलग खा रहा है, नीचे से रिश्वत ले रहा है, कामयाब नहीं होगा। 4 दिन की चांदनी है, फिर अंधेरी रात है। हालात के कदमों में कलंदर नहीं गिरता, टूटे जो सितारे तो ज़मीन पर नहीं गिरता। गिरते हैं बड़े शौक से समंदर में दरिया, लेकिन किसी दरिया में समंदर नहीं गिरता। इंसान बनाओ, इंसान बनाओ, इंसान बनाओ, इंसान बनाओ। साइंस टेक्नोलॉजी में माहिर भी बनाओ, और ज़ाहिर व बातिन में हदाहिर भी बनाओ। पहले तो इन्हें यारो मुसलमान बनाओ, इंसान बनाओ, इंसान बनाओ, इंसान बनाओ, इंसान बनाओ। ताजिर बनाओ, शौक से अफसर भी बनाओ, और इनको मुक़द्दर का सिकंदर भी बनाओ। पर अपनी मग़फ़िरत का सामान बनाओ, इंसान बनाओ, इंसान बनाओ। 3 मिसाल दे रहा हूं, पैगाम को खत्म कर रहा हूं। आप लोग मुकम्मल सुनने के लिए तैयार हैं? हाथ उठा दिए इंशाल्लाह। मैं तो घबरा गया था कि आप लोग जलसे को खत्म तोड़ करके बैठ गए हैं। अब अगरबत्ती जलाने के और जनाजा पढ़ने के सिवा और कोई चारा नहीं। लेकिन अल्लाह का शुक्र है, आप हौसले के साथ अभी तक बाकी हैं। अपने मेहमान की आबरू का सामान करके आप लोग बैठे। अल्लाह आपको कबूल फरमाए, इस दुनिया में उस दुनिया में कामयाब फरमाए। नमूना देने के लिए जा रहा हूं। एक गीदड़ को कागज मिला, वो जाकर के अपने काफिला से कहता है कि देखो लाइसेंस मिल गया, अब हम लोग जलसा सुनने के लिए शहर में जा सकते हैं। कहा कि चलो आज जलसा है, जाकर के सुन लेते हैं। साबड़ा में जलसा है, चलो जाकर के सुनते हैं। जंगल में रहने वाला गीदड़ कागज मिला है और कह रहा है कि लाइसेंस मिला, अब हम लोग शहर में घूम सकते हैं। जैसे ही बस्ती के मुंह पर आया, शहर के मुंह पर आया, कुत्ता दौड़ गया। और सबसे पहले जो कागज वाला गीदड़ था आगे भाग रहा, सबसे आगे वही भाग रहा। तो पीछे वाले गीदड़ ने कहा कि अरे भाई कागज तो दिखा दो, जब हमको लाइसेंस मिल गया तो लाइसेंस ही दिखा दो। तो अगला गीदड़ बोलता जल्दी से भागो, ये भी तुम्हारी तरह जाहिल है। 2 80 साल 60 साल की उम्र वाले बीड़ी पी रहे थे, हुक्के का बाना, दिल का धुआं निकाल, गप दे रहे थे चाय और पान की दुकान। एक मदरसे का तालिब इल्म गुजरा, आप लोग सिर्फ बीड़ी ही पीते रहोगे या दीनदारी भी रखते हैं? कहा कि नहीं, दीनदारी भी है, 50-50 पर सब कुछ जा रहा है। जो सवाल करना है करो, तो जवाब देने के लिए तैयार। तो मदरसे का तालिब इल्म ने सवाल किया कि गुस्ल में कितने फर्ज है? कहा 10। कहा कि 10।
تو کہا پھر 15؟ کہا کہ 15۔ بغل والے نے کوہنی ماری، ارے 3 بتا دو، کیوں بچے کے سامنے بے وقوف بن رہے؟ تو کہا کہ یہ تیرا باپ 10 تو مان نہیں رہا، 15 مان نہیں رہا، 3 کہاں سے مان؟ تیسرا اور آخری نمونہ آپ کے سامنے لے کر کے آ رہا۔ بھیڑ چلانے والا باپ ہے لیکن بچے کو پڑھا رہا، بھیڑ چرا رہا ہے، بکری چرا رہا ہے، لیکن اپنے بچے کو پڑھا رہا۔ بچہ پڑھ کر کے دیا وزیر ہو گیا۔ بادشاہ کو شوق ہوا تمہارے باپ کو دیکھنا چاہتا، تو بیٹے نے خط لکھا، ڈاکیا آیا، پڑھ کر کے سنایا کہ تمہارا بیٹا تم کو بلا رہا۔ باپ اسی حال میں چلا گیا جس حال میں بکری چراتا تھا، اسی حال میں چلا گیا۔ وہاں بادشاہ نے انتظام کیا، جشن کا ماحول ہے، سب لوگ بندوق لے کر کے ہیں کہ جیسے اس کا باپ آئے گا بندوق فائر کرنا جشن کے لیے، وہاں پورا اہتمام ہے۔ گاڑی لگ بھی گئی، سارے مسافر اتر گئے۔ بادشاہ حیران ہے کہ یہ وزیر ہے، اس کا باپ کوٹ پتلون میں ہوگا، 10 لوگ آگے پیچھے ہوں گے، سوٹ بوٹ میں ہوگا۔ تو دیکھا تو کہیں کچھ نہیں، تو افسوس سے کہا لگتا ہے کہ تمہارے باپ چھوٹ گئے۔ کہا کہ ہمارے باپ چھوٹے نہیں، وہی تو بغل میں کھڑے۔ کہا یا ٹیچر پٹیچر تیرا ہی باپ ہے، یہ الو کا پٹھا بھینس کا انڈا تیرا ہی باپ ہے، یہ بے وقوف اور گدھا تیرا ہی باپ ہے۔ تو وزیر کہتا ہے کہ میرے باپ کو بے وقوف مت کہو، میرا باپ اگر بے وقوف ہوتا تو جاہل ہو کر کے اپنے بیٹے کو پڑھاتا نہیں، بے وقوف تو میرا دادا تھا، جاہل ہو کر کے اپنے بیٹے کو نہیں پڑھایا۔ میرے بچے تیرے بچپن کو جوانی کی دعا دیتا ہوں، اور دعا دے کے پریشان سا ہو جاتا ہوں۔ میرے بچے تیرے انجام سے جی ڈرتا ہے، تیری دشمن ہی نہ ثابت ہو جوانی تیری، کانپ جاتی ہے جسے سوچ کے ممتا میری، کانپ جاتی ہے جسے سوچ کے ممتا میری، کسی برے انجام کو پہنچے نہ کہانی تیری، تیرے بچپن کو جوانی کی دعا دیتا ہوں، اور دعا دے کے پریشان سا ہو جاتا ہوں۔ میرے معصوم بچے، میرے معصوم فرشتے، تو ابھی کیا جانے تجھ کو کس کس کے گناہوں کی سزا ملنی ہے، دین اور دھرم کے مارے ہوئے لوگوں کی جو نظر ملنی ہے وہ تجھ کو خفا ملنی ہے، تیرے بچپن کو جوانی کی دعا دیتا ہوں، اور دعا دے کے پریشان سا ہو جاتا ہوں۔ ایک حصہ نکل چکا ہے، دوسرا حصہ ماں بہنوں کے حوالے سے باقی ہے، آپ لوگ سننے کے لیے تیار ہیں؟ انشاءاللہ وہ حصہ بھی مکمل ہو جائے گا۔ مکمل تیار ہے؟ دونوں ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ، جوش کے ساتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ دوسرا نمونہ لے کر کے آ رہے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں ایک بچہ پیشاب کر دیتا، تو عورت نے جس نے گود میں بٹھایا کہا کیسا بچہ ہے، نبی کی گود میں پیشاب کر دیا۔ اللہ کے رسول نے کہا کہ بیٹا ہے بیٹی نہیں ہے، پانی لاؤ، بدن میں پیشاب نہیں ہے، ایک مٹھی 2 مٹھی پانی مار کر کے گاڑ لیا جھاڑ لیا، کہا کپڑا پاک ہو گیا۔ بیٹی کا پیشاب نہیں ہے، بیٹے کا پیشاب۔ اس خاتون نے کہا کہ یا رسول اللہ، بیٹے کا پیشاب اس طرح پاک ہوتا ہے، کپڑا اتارنے کی ضرورت نہیں، ایک مٹھی 2 مٹھی پانی مار لیا، گاڑ لیا جھاڑ لیا، کپڑا پاک ہو گیا، پھر بیٹی کا پیشاب کیسے پاک ہوتا ہے؟ کہا بیٹی کے پیشاب کو پاک کرنے کا طریقہ اور ہے، جب ماں باپ کی گود میں بیٹی پیشاب کرے تو ایک مٹھی 2 مٹھی پانی مار کر کے گاڑ لینے سے جھاڑ لینے سے کپڑا پاک نہیں ہوگا۔ اللہ کے رسول نے کہا کپڑا اتارنا چاہیے، بار بار دھونا چاہیے، داغ دھبے چھوڑانے چاہیے، بدبو نکالنی چاہیے، تب مکمل کپڑا پاک ہوگا۔ بیٹا پیشاب کرتا ہے، زیادہ محنت نہیں، کپڑا اتارنے کی بھی ضرورت نہیں، ایک مٹھی 2 مٹھی پانی مار کر کے گاڑ لیا جھاڑ لیا، کپڑا پاک ہو گیا۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں بیٹی جب پیشاب کرے تو کپڑا اتارنا چاہیے، بار بار دھونا چاہیے، داغ دھبے چھوڑانے چاہیے، بدبو نکالنی چاہیے، تب مکمل کپڑا پاک ہوگا۔ اب یہاں دیکھیے بیٹی پیشاب کرے زیادہ محنت ہے پاک کرنے میں، بیٹا پیشاب کرے کم محنت ہے پاک کرنے میں۔ پالن حقانی نے یہاں سے ایک نقطہ نکالا، بیٹی کے پیشاب کرنے پر زیادہ محنت ہے، بیٹی کی تعلیم پر زیادہ محنت ہے۔